गुस्ताख रसूल, गुस्ताख सहाबा, गुस्ताख अहले बैत, औलिया अल्लाह, सल्फ सालिहीन का गुस्ताख, उलमा का बेअदब, वो इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने अंजाम के करीब है। आज उसकी दरख्वास्त जमानत की बहस के लिए डेट थी। उन्होंने जब महसूस किया कि ये हमारी बेल नहीं होनी, उन्होंने अपनी बेल विड्रा की और विड्रा होने की बुनियाद पर आज उसकी दरख्वास्त जमानत खारिज होगी। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ इस्लामी नजरियाती काउंसिल और बिलखसूस चेयरमैन राग़िब नईमी साहब का, जिन्होंने मिर्जा जहन्नवी को गुस्ताख रसूल ऑफिशियली डिक्लेयर किया। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की जमानत के हवाले से मैं आपको एक्सक्लूसिवली खबर दे रहा हूं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की जमानत जो है वो अभी दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रही। अहमद नसीर ऑफिशियल की वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस की अपडेट्स मिल सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम व सल्ली अलैहि ली खमसतुन उतफी बिहा हर्रल वबा इल हातिमा अल मुस्तफा वल मुर्तजा वबनाहुमा वल फातिमा। डॉक्टर अहमद नसीर एक मरतबा से फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। जुमेरात का दिन 25 तारीख सितंबर की 2025। नाज़रीन कराम, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के केस के हवाले से कुछ अपडेट्स हैं, कोई पेशरफ्त हुई है जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं और बताना चाहता हूं। नाज़रीन कराम, मैंने आज के व्लॉग में आपसे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के वकील की एक वीडियो शेयर की, यानी जो पॉडकास्ट उन्होंने किया है वो शेयर किया और उसमें मैंने कुछ हकायक भी बताए और आखिर पे मैंने बताया कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की जमानत अब कब होगी, मैं अगले व्लॉग में यानी नेक्स्ट व्लॉग में आपको बताऊंगा। तो इस व्लॉग में आपको बताने वाला हूं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की जमानत के हवाले से हकायक क्या हैं और क्या खबरें गर्दिश कर रही हैं। जो ओपोनेंट वकील हैं नासिर मिन्हाज साहब, उन्होंने अपनी वॉल पर कुछ हकायक से आगाह किया है, मैं आपको बता रहा हूं। उनका ये कहना है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब जो हैं, यानी केस के हवाले से अपडेट जो दी है, उन्होंने लिखा है कि मिर्जा प्लम्बर केस अपडेट, मलऊन मिर्जा कज़्ज़ाब की दरखास्त जमानत वापसी की बुनियाद पर खारिज शुद। यानी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की जो बेल थी आज वो लगी हुई थी ऑनरेबल कोर्ट में, क्योंकि 25 तारीख थी और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की जमानत की समाअत थी। पिछले व्लॉग में उनके वकील साहब जो हैं यानी ताहिर अयूबी साहब जो हैं, उनकी जुबान से आपने खुद सुन लिया। उन्होंने कहा था 25 तारीख को हमारी जमानत की समाअत है, लेकिन हमने वो जमानत विदड्रॉ करा ली है। अब उस विदड्रॉ के नतीजे में नासिर मिन्हाज साहब जो हैं, ओपोनेंट वकील हैं, उनका ये कहना है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की लीगल टीम ने जो जमानत विदड्रॉ कराई है, अब वो कोर्ट की तरफ से जमानत खारिज हो चुकी है। ये हकायक हैं जो मैं आपको बता रहा हूं। यानी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की जमानत जो है वो कोर्ट की तरफ से खारिज हो चुकी है मुबैना तौर पर, जो कि नासिर मिन्हाज साहब ने अपने फेसबुक के वॉल पर लिखा है। मैं वही आपको बता रहा हूं कि दरखास्त जमानत वापसी की बुनियाद पर खारिज शुद। ये हकायक है, मैं आपको बता रहा हूं। उसके बाद नाज़रीन कराम, उन्होंने एक और पोस्ट की है, उसमें लिखा है कि गुस्ताख रसूल मिर्जा प्लम्बर दज्जाल इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल PPC 295C के तहत सजाए मौत पाएगा और जहन्नुम में अपनी अब्दी मंजिल पाएगा। ये नासिर मिन्हाज साहब हैं, ओपोनेंट वकील हैं, उन्होंने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के हवाले से पोस्ट की है। उसमें लिखा है जो मैंने आपको पढ़कर सुनाया। बतौर सहाफी मेरा काम है गैर जानबदार होकर आपको हकायक से आगाह करूं। नाज़रीन कराम, अब अदालत के बाहर खड़े होकर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के ओपोनेंट वकील जो हैं, कंप्लेनेंट जो हैं नासिर मिन्हाज साहब, वो भी खड़े हुए हैं और उनके साथ जो मुद्दई मुकद्दिमा है हुमैर अली कादरी, वो भी मौजूद हैं। अब उन्होंने जो बयानात रिकॉर्ड कराए हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, आप जरा सुन लीजिए। हुमैर अली कादरी साहब जो है, उन्होंने भी, ये मुद्दई मुकद्दिमा है, इन्होंने भी अपना बयान रिकॉर्ड कराया है और उसके बाद जो बयान रिकॉर्ड कराया है नासिर मिन्हाज साहब ने, वो भी आप जरा सुन लीजिए। मैं वीडियोस जो हैं वो आपकी खिदमत में रख रहा हूं। यानी 25 तारीख है, 2025 है, जुमेरात का दिन है और ये आप अहमद नसीर ऑफिशियल के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पर
یہ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں اور یہ حقائق سے آگاہ ہو رہے ہیں. ذرا ویڈیو دیکھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی الحمدللہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلہ و صحابہ یا سیدی یا حبیب اللہ. اللہ رب العزت کے فضل کرم اور سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی نظر عنایت سے اور اس شاکان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے کردار سے جہاں پر بھی وہ بیٹھ کر کردار ادا کر رہے ہیں، چاہے وہ عدالتوں میں ہو، چاہے وہ نظریاتی کونسل کے پلیٹ فارم سے ہو، چاہے وہ کسی بھی ادارے کے اندر بیٹھے ہوئے شاکان رسول کا کردار اپنے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی حرمت اور آپ کی ناموس کے لیے ہو، سب کے لیے مبارکباد. ایک تو جو کل کا فیصلہ آیا اس پر ہم اسلامی نظریاتی کونسل کو خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں، اور جنہوں نے اس شاکان رسول کی امنگوں کو پورا کیا ان کی امنگوں پر پورا اترے. اور آج الحمدللہ مرزا جیلمی نے ایک پٹیشن، ایک درخواست دائر کی تھی، درخواست ضمانت سیشن کورٹ پنڈی میں. وہ پہلے تاریخ ہوئی، آج اس نے اپنی درخواست ضمانت واپس لے لی ہے، اور الحمدللہ یہ اس شاکان رسول کے لیے ایک اور اپنی منزل کی طرف ایک اور بڑا قدم ہے. لیکن اس پر میں اس شاکان رسول پورے پاکستان کے جو ہیں ان سے یہ گزارش کروں گا کہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے. اور اس معاملے پر میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اس شاکان رسول جاگ رہے ہیں اور ہر ایک چیز کو بڑی باریک بینی کے ساتھ دیکھ رہے ہیں. سرکار کی عزت پر کوئی کمپرومائز یا کوئی ایسی چیز جس میں سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی عزت اور ناموس کے حوالے سے کوئی قدم ڈھیلا یا کوئی نرم پہلو ہو، انشاءاللہ ہم اس کو برداشت نہیں کریں گے. اس کیس کی پوری پیروی ہم انشاءاللہ العزیز اپنی قابل ترین وکلاء کی ٹیم کے ہمراہ محترم المقام عاشق رسول ناصر مناز صاحب کی قیادت میں جو وکلاء کی ٹیم ہے، کثیر وکلاء، یقین کریں پچھلی جو پیشی تھی اس پر بھی کثیر وکلاء پیش ہوئے، آج بھی موجود تھے، لیکن انہوں نے، ہم تو جرا کے لیے تیار تھے، ہم تو پورے ہماری وکلاء کی جو ٹیم ہے وہ پوری تیار تھی اور پوری طاقت کے ساتھ ہم نے اس کا مقابلہ کرنا تھا. لیکن وہ بگوڑے ہیں، پہلے بھی بگوڑا ہے اور آج بھی اس نے بگوڑا ہونے کا ثبوت دیا اور اپنی درخواست ضمانت ہی واپس لے لی. انشاءاللہ العزیز آگے ٹرائل کورٹ کے اندر بھی ہم اس مقدمے کی پوری پیروی کریں گے اپنی وکلاء کی ٹیم کے اندر. اب میں محترم عاشق رسول محب فی اللہ محترم ناصر مناز صاحب سے گزارش کروں گا، جتنے علماء آئے یہاں پر، جتنے شاکان رسول آئے، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ناصر مناز صاحب سے میں گزارش کروں گا آپ کچھ کلمات ارشاد فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیکہ یا سید الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین. سب سے پہلے یہاں پہ آئے تمام دوستوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں اپنی طرف سے، برادرم عمیر علی قادری صاحب کی طرف سے اور پیر عثمان صاحب کی طرف سے، سب کا شکریہ کہ آپ نے ہمیں اسٹرینتھ کی اور آپ نے ہمیں اپنے تعاون سے ہمیں مضبوط کیا. اس کے بعد میں سب سے پہلے آپ تمام امت مسلمہ کو، بالخصوص عاشقان رسول کو دل کی اتھا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ایک گستاخ رسول، گستاخ صحابہ، گستاخ اہل بیت، اولیاء اللہ، سلف صالحین کا گستاخ، علماء کا بے ادب، وہ انشاءاللہ العزیز اپنے انجام کے قریب ہے. آج اس کی درخواست ضمانت کی بحث کے لیے ڈیٹ تھی. انہوں نے جب محسوس کیا کہ یہ ہماری بیل نہیں ہونی، انہوں نے اپنی بیل وڈرا کی اور وڈرا ہونے کی بنیاد پر آج اس کی درخواست ضمانت خارج ہوگی. اس موقع پر میں شکریہ ادا کرتا ہوں اسلامی نظریاتی کونسل اور بالخصوص چیئرمین راغب نعیمی صاحب کا کہ جنہوں نے اس موقع پر حق کو باطل کو علیحدہ علیحدہ کر دیا اور حق کا ساتھ دیتے ہوئے مرزا جہنمی کو گستاخ رسول آفیشلی ڈکلیئر کیا. میرے سننے والے تمام دوستوں کو یہ علم ہونا چاہیے کہ اسلامی نظریاتی کونسل ایک آئینی ادارہ ہے. اس کا فتویٰ پورے پاکستان کی تمام عدالتوں پر بھی بائنڈنگ ہے، تمام اداروں پر بھی بائنڈنگ ہے. ہم نے ایک بات کی نشاندہی کی تھی کہ انویسٹیگیٹنگ ایجنسی، اس کا جو ہمارا آئیو تھا وہ جانبداری کر رہا تھا، طرفداری کر رہا تھا ملزم کی، اور یہی چیز اسلامی نظریاتی کونسل کے فیصلہ میں بھی سامنے آ گئی. وہاں پہ بھی اس نے ہمارے
जो फतावाजात हमने जमा कराए थे, उलमाए कराम के सैकड़ों उलमाए कराम ने मिर्जा जेलमी के खिलाफ फतवा दिया कि इसने गुस्ताखी रसूल का इर्तकाब किया है और अंडर सेक्शन 295C ये ट्राइबल इसने ऑफेंस किया है। मैं आप सबका एक दफा फिर शुक्रिया अदा करता हूँ और सबको एक दफा मुबारकबाद पेश करता हूँ। इंशाअल्लाह अजीज जब तक दम है नामों से रिसालत पर पहरा देते रहेंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया जनाब। मैं यहाँ पर आखिरी पैगाम ये देना चाहूँगा कि सिर्फ मुराड़िया शरीफ की सरजमीन नहीं, सिर्फ पीर अफजल कादरी साहब उनका तसर्रुफ, रूहानी तसर्रुफ और पीर उस्मान अफजल कादरी साहब आप ही की क़यादत नहीं, बल्कि पूरे मुल्क के उलमा इस बात पर नमूस रिसालत के मसला पर यकजा है और इसमें वो कमी कुताही और कमी कजी को बर्दाश्त नहीं करेंगे। अल्लाह ताला इस मामले में हमारा हामिल नासर रहे और हमें कदम कदम पर अल्लाह रब्बुल इज्जत से फजल की उम्मीद वासिक और यकीन कामिल और सरकार की नजर इनायत की इंशाअल्लाह अज़ीज़ उम्मीद है। अल्लाह ताला सबका आना कबूल फरमाए। व मा तौफीकी इल्ला बिल्लाह। मिर्जा जेलमी के जो फॉलोअर्स हैं उनको ये बताना है कि हमेशा की तरह आज भी वो भाग चुका है और जो लोग अंधों की तरह उसके पीछे चल रहे हैं वो उसकी हकीकत को जान और पहचान लें। माशाल्लाह यहाँ पर उमैर कादरी साहब भी मौजूद हैं जो इस केस के मुद्दई हैं, वो भी सीना तान के यहाँ पर खड़े हैं। हमारे जो लीगल टीम के सरबराह हैं चौधरी नासिर मिनहाज साहब एडवोकेट, वो भी यहाँ पर खड़े हैं। अदालत आपके सामने है, लेकिन अदालत के अंदर वो मुजरम जिसने आना था वो हमेशा की तरह आज भी नहीं आया और यहाँ से वो भाग चुका है। लिहाजा पूरी उम्मत मुसलमा ये देख ले कि जो नबी के गुस्ताख होते हैं वो छुप के वार करते हैं, सामने आकर उनको ये जुर्रत नहीं होती कि वो अदालतों का सामना करें और इस्लामी कवानीन का और मुल्क पाकिस्तान के आइन का वो दिफा जो है वो मुकाबला कर सके। ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत, सर तन से जुदा, सर तन से जुदा, नबी की एक सदा, सरतान से जुदा, सरतान। जी हाँ नाज़रीन इकराम, जैसा कि आपको मालूम है कि ये जो बेल लगी हुई थी 25 तारीख की इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के हवाले से, अब वो मुबैना तौर पर खारिज हो चुकी है। बकौल इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के मुखालिफ वकला जो हैं, लीगल टीम जो है नासिर मिनहाज साहब के बकौल, उन्होंने बताया कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की जो बेल है वो विथड्रॉ होने की वजह से खारिज हो चुकी है। इससे पहले आपको बता दूं 24 तारीख और 25 तारीख इंतहाई अहमियत की हामिल थी इस पूरे मुअम्मे को लेकर, लेकिन 24 तारीख में जो पेशरफ्त हुई, इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने एक अहम फैसला किया और उस इजलास की जो ज़ाहिरा की सदारत थे वो कर रहे थे जनाब डॉक्टर रागिब नाइमी हाफिज़हुल्लाह ताला, उन्होंने सदारत की और ये मुतफिका फैसला किया तमाम बेंच ने कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ना सिर्फ गुस्ताख रसूल है बल्कि मजीद दफात शामिल की जाए, यानी तौहीने कुरान की भी दफा शामिल की जाए और फसाद फिल अर्द की भी दफा शामिल की जाए। ये राय थी, ओपिनियन था और ये एक तरीके से मुबैना तौर पर फैसला था या मुबैना तौर पर एक फतवा था इस्लामी नजरियाती काउंसिल का, जो कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के खिलाफ आया। अब हकायक जो सुनने में आ रहे हैं वो यही हैं कि अब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की लीगल टीम जो है वो इस फतवे को, इस फैसले को, इस राय को मानने से इनकारी है और उनका कहना है कि इस राय से कोई फर्क नहीं पड़ता इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के केस को लेकर, यानी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का फैसला जो है वो मोअज़्ज़िज़ अदालतें करेंगी, ना कि उलमा किराम करेंगे। ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के मानने वाले, चाहने वाले और उनकी लीगल टीम का बयान है और कहना है मुबैना तौर पर। ये वो हकायक हैं जो मैंने आपको बता दिए। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की जमानत के हवाले से मैं आपको एक्सक्लूसिवली खबर दे रहा हूं और हकीकत से आगाह कर रहा हूं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की जमानत जो है वो अभी दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रही, क्योंकि मामला जो है वो इंतहाई हसास हैं, हालात दिगरगू हैं और इन चीजों को बारीक बीनी से मुशाहिदात किए जा रहे हैं, देखा जा रहा है, परखा जा रहा है, समझा जा रहा है, क्योंकि इंतहाई हसास मामला है। दुआ कीजिए अल्लाह तबारक व तआला हमारे मुल्क व कौम पर अपनी रहमत फरमाए और हम सबको सलामत रखे। अल्लाह तबारक व तआला आफियत के मामलात फरमाए, सबको एक होने की तौफीक दे, एक बेंच पर बैठने की सलाहियत के साथ साथ
قوت اور طاقت دے کہ ہم ایک دوسرے کو برداشت کر سکیں، ایک دوسرے سے محبت کر سکیں، بھائی چارے کا جو درس دین اسلام ہم کو دیتا ہے اس بھائی چارے کے تحت ہم ایک دوسرے کو سینے سے لگائیں اور محبتیں بانٹیں، خوشیوں کو بانٹیں، نفرتوں کو دفن کریں، اور اللہ تبارک و تعالی ہمارے ملک و قوم پر اپنا رحم، فضل اور کرم فرمائے۔ اسی کے ساتھ اس ویلوگ کو پیش کرنے کے دوران کوئی غلطی یا سہو ہو گئی ہو تو اللہ کے حضور توبہ کا طلبگار ہوں اور معافی کا خواستگار ہوں۔ اس سلائڈ میں ہمارا انسٹاگرام ہے، وہاں جا کر ہم کو فالو کر لیجیے، آئی ایم ڈاکٹر احمد نصیر۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارا ٹک ٹاک اکاؤنٹ ہے ڈاکٹر احمد نصیر کے نام سے، وہاں جا کر بھی ہم کو فالو کر لیجیے، چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا ہرگز نہ بھولے گا تاکہ آپ ہماری آنے والی لیٹسٹ اپڈیٹ سے محظوظ ہو سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھ کو یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ احمد نصیر آفیشیل کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کی اپڈیٹس مل سکیں۔